हेलो जी, लो आ गई मैं तुम लोगों का सर खाने। सबसे पहले आप लोगों ने घबराना नहीं है। काश मैं आटा लिखूं और रोटियां बन जाएं। हाय काश ऐसा हो जाए। किसी लड़की को इतने मैसेजेस ना करो कि वो खुद को कटरीना और तुम्हें कमीना समझने लगे। सुना था जिंदगी इम्तिहान लेती है, मेरी तो शायद CSS करवा रही है। मैं प्यार करूं तो कैसे करूं, मुझे तो ये भी नहीं पता कि बाबू लड़के को कहते हैं या लड़की को। बचपन में पैसे नहीं थे मगर सुकून बहुत था। खैर पैसे तो अब भी नहीं होते मगर सुकून भी चला गया। क्या आपको पता है पॉपकॉर्न को गरम तवे पर रखो तो वो उछलता क्यों है? कभी खुद तवे पे बैठ के देखो, लग पता जाएगा। बाबा जी कहते हैं जिंदगी 4 दिन की है, इसलिए कभी भी हफ्ते वाला पैकेज ना लगाना। जिसके पास एक ही बेबी हो अरब में उसको गरीब कहते हैं और पाकिस्तान में उसको शरीफ कहते हैं। दूसरे ममालिक में ओह मैन यू आर अमेजिंग, पाकिस्तान में यार तू बड़ी कुत्ती चीजें। आज पप्पू गाना गुनगुना रही थी, आग ऐसी लगाई मजा आ गया। बाद में मुझे पता चला मोहल्ले में लड़ाई करवा कर आई हैं। बाबा जी कहते हैं हमने खाक तरक्की करनी है, अभी तक हमारा कौवा प्यासा है, कुत्ता लालची है और अंगूर खट्टे हैं। घर के सब काम बहुत ही आसान है, शर्त ये है कोई दूसरा उनको कर रहा हो। हम पाकिस्तानी बहुत खूबसूरत थे, फिर एक दिन हमारा शनाख्ती कार्ड बन गया। इधर आओ बात सुनो, आज का काम कल पर न डालो बल्कि किसी और के जिम्मे लगा डालो। मैंने जिंदगी को बहुत करीब से देखा है, जिंदगी में सिर्फ 2 ही नुक्ते हैं। बस मैंने सोच लिया है कि बड़ी होकर मैं प्रोफेसर बनूंगी और आसान पेपर्स बनाकर बच्चों की दुआएं लूंगी। रमजान में दोपहर 2 बजे के बाद अक्सर लोग इशारों में बातें करते हैं क्योंकि आप समझ तो गए होंगे। चलो चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ, जल्दी से राज की बात बताओ, आपके महीने में कितनी बार बेइज्जती होती है? मेरा तो मंथली पैकेज लगा है। यहाँ लड़का जब तक अपने पाँव पर खड़ा होता है तब तक महबूबा का लड़का दौड़ रहा होता है। मत पूछो मेरी सादगी का आलम, बिरयानी भी बनाऊं तो खिचड़ी बन जाती है। जैसे ही थोड़ा गोरा होने लगते हैं फौरन ही गर्मी आ जाती है। अल्लाह को मैंने बोल दी, ये भी क्या जिंदगी है, वो मेरे ससुराल में बैठा है और मैं उसके ससुराल में बैठी हूँ। जिस रात जल्दी सोने का सोचती हूँ उसे रात नेट बहुत अच्छा लगता है। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में यस नो लिख दो। हर दीवार पे तेरा नाम लिखा है, कहीं साहिब कहीं मोहतरम कहीं जनाब लिखा है। ऊपर तलाश गुमशुदा, नीचे ज़हनी तवाज़ुन खराब लिखा है। पकोड़े कढ़ाई में डालने के बाद मोबाइल पे ताक झांक की आदत किस किस को है? सच बताना, झूठ कोई भी ना बोले। टीचर पप्पू से, आज पहली बार तुम क्लास में बातें कर रहे हो, हमेशा तो तुम नजरें झुकाकर मेरा लेक्चर सुनते हो, क्या हुआ है आज तुम्हें? पप्पू मासूमियत से, मैडम आज मेरा नेट पैकेज खत्म हो गया है। हौसला सीखना है तो प्रेशर कुकर से सीखो, नीचे आग लगी होती है
پھر بھی آرام سے بیٹھ کے سیٹیاں بجا رہا ہوتا ہے۔ پاکستانیوں کی پیش گوئیاں کال کاٹ دی ہیں، پوچھنے والا ہے۔ آپ لوگ بھی ایسا ہی سوچتے ہیں؟ افسوس ہوتا ہے یہ دیکھ کر کہ مرد اپنی بیوی سے تو بیٹا چاہتا ہے لیکن اپنی مجھ سے کٹی چاہتا ہے۔ خیر سانوں کی موڈ ایک بات پہ خراب ہوتا ہے اور غم یہ ساری زندگی کے یاد آ جاتے ہیں۔ بڑی ہی مشکل کیفیت ہے۔ چلو آؤ جلدی سے فرض کرتے ہیں، اگر کمپیوٹر سسٹم پنجابی میں ہوتا تو ڈیلیٹ کو پنجابی میں کہتے مٹی پاؤ، سرچ لبو، سینٹیکس ایرر دور فٹے منہ، کنٹرول آل ڈیلیٹ سیاپا ہی مکاؤ، فیس بک منہ والی کتاب، انٹر وڑو جی ایگزٹ چل دباؤ۔ میری انسانوں سے نہیں بنتی، مجھے بھوتوں کے پاس جانا ہے۔ اگر لڑکی آپ کو گھاس میں ڈال دی تو ٹینشن مت لیں، آپ انسان ہیں، کھوتے نہیں۔ اور راز کی بات بتاتی ہوں، یہ لڑکیوں کی فیک آئی ڈی چلانے والے لڑکے وہی لڑکے ہیں جن کو بچپن میں بہن کی فراک پہننے کا بہت شوق تھا۔ برا مت ماننا۔ چلو مصروف ہو جاؤ، ایسا کوئی نام بتاؤ جو اے سے شروع ہو اور اے پر ختم ہو، سب کا سیم نہیں ہونا چاہیے۔ جلدی سے کمنٹ سیکشن مختلف ناموں سے بھر دو۔ اتوار پیر سے اتنا قریب ہے اور پیر اتوار سے اتنا دور، ہائے اور ربا، کہیں یہ اتوار کی پیر سے یک طرفہ محبت تو نہیں؟ لونلی۔ سب سے زیادہ عزت تو مجھے میری الماری کے کپڑے دیتے ہیں، کم سے کم جب بھی کھولو 2-4 پاؤں پر آ کے پڑھ ہی جاتے ہیں۔ لڑکیاں لال لپسٹک کے 20 شیڈز کو الگ الگ پہچان سکتی ہیں اور لڑکے شیمپو کی بجائے کنڈیشنر سے نہا کر کہتے ہیں کون لایا ہے یہ، جھاگ ہی نہیں بن رہی۔ اے اللہ، جو مجھے یاد نہیں کرتے جب وہ گرم پانی سے نہائیں تو اچانک پانی ٹھنڈا ہو جائے، آمین۔ چھٹیوں اور لاک ڈاؤن نے نکما بنا دیا غالب، ورنہ ہم بھی اسٹوڈنٹ تھے بڑے ہی کمال کے۔ ہم پنجابی لوگ ہیں، جو مزہ ہمیں میری جتی نومی نہیں پرواہ کہہ کر ملتا ہے وہ آئی ڈونٹ کیئر کہنے سے نہیں ملتا۔ ویسے تو میں بہت اچھی ہوں، بس کبھی کبھی تمیز والا فیوز اڑ جاتا ہے۔ لگتا ہے پچھلے سال سردی کی سپلی آ گئی تھی، اس سال خوب محنت کر رہی ہے، ٹاپ کر کے ہی چھوڑے گی پگلی۔ ہمیشہ مسکراتے رہا کیجیے، تو مسکرانے سے انسان کیوٹ لگتا ہے، اور دوسرا فری میں دشمنوں کا خون جلتا ہے۔ بیوی نے انگریزی کی کتاب پڑھتے ہوئے شوہر سے پوچھا، یہ کمپلیٹ اور فنش میں کیا فرق ہوتا ہے؟ ذرا سمجھائیں تو۔ شوہر، جیسے میں تمہیں مل گیا تو تمہاری لائف کمپلیٹ ہو گئی، اور تم مجھے مل گئی تو میری لائف فنش ہو گئی۔ شوہر تب سے گھر سے فرار ہے۔